हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज हम जिस वीडियो एड करने वाले, इस वीडियो का नाम है व्हेन मौलाना तारिक जमील सर मीट वीना मलिक। वीना मलिक यार सुना तो है नाम, है मुझे याद नहीं आई शोकल कौन है, वीना मलिक कौन है यार, तूने सुना नाम? एक्सपेक्टिंग नहीं करते कुछ याद से। तो मौलाना तारिक जमील सुना है? हाँ। कौन है? ओ जीना दी, अपने पहले भी वीडियो देखी ना। है कौन है? ओ ना या मैंने बहुत वीडियो बताया तुझे, मैंने याद कर क्या कौन होते हैं, मुझे बैठ के सबको पढ़ाते हैं, कौन होते हैं वो? वो टीचर। हाँ, इस्लामिक टीचर हैं इस तरह से मान ले। ठीक है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल को, ताकि हम मोर और वीडियोस बना सकें इन पे। और एजी ऑफिशियल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उनको सब्सक्राइब करें, बहुत अच्छे हैं, आई नो बहुत अच्छी परमिशन देते हैं। ठीक है, तो आप सबको वीडियो स्टार्ट करने से पहले हैं, जिनका चैनल है यार, जिनकी जिन चैनल पर वीडियो डलती है ना ये, तो उन्होंने पहले बोल दिया ना यूज़ ना करो, पर कर रहे हैं कि वी आर थग लाइफ बिकॉज ऐसा मौलाना तारिक जमील सर कभी स्ट्राइक नहीं देंगे इन दैट। तो सबको बता जाऊंगा यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले आई की ऑप्शन के बारे में, जिससे कि आप बहुत पैसा कमा सकते हैं। हाँ, तो वहाँ पे आप $10 इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप आगे पैसे कमा सकते हैं। उसको क्रिप्टो करेंसी भी बेस्ड है, अगर आपको क्रिप्टो करेंसी की नॉलेज है तभी जाएं, नहीं वरना इसके ऐसे साइड में बैठ जाएं। ठीक है, ओके, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो तेरी वैसी में हर मत बोल रहा, अगर देख बाल नहीं मनी मनी रहने, ठंड बहुत है, ठंड बहुत है ना, छिड़ पकता हूँ। ठीक है, अबे हाँ, तो लग रही है इधर ना, पता नहीं एक गाँव है इधर, वहाँ पर चीता आ गया आज। चीता जितेंद्र वो गया, हाँ वहाँ पर चीता आ गया बेटा। क्या आपको ना एक बार न्यूज़ पे देख लें, चीता इन जलंधर, क्या वीडियो बनाए इस पे, वो बंदे जो ऊपर उन्हें छाल मारी किन्नी जोर दी गिरा वो कोठे पते ना। हाँ हंसी आ गई, सॉरी ऐसा हो दिया। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बाल की बात करेंगे। पहले पेन दीदी, पेन ले करो टाइम पे, जिदा दे या केसा बिचो यार बरे हो या ता या तेरे दा गुड लक बलिए। पेन ले भाई, यार तू मेनू गाना सुना दे यार तू साथ। चलो तो विशा कर रहे हैं, 1 2 मेनू गाना गाने लग गया। मैंने ताकत रखी है, मैं वापस आया, ये जनवरी में मेरा सफर था मोरितानिया, मराकेश, त्यूनस, जबूती और यमन। मैं ट्यूनस से वापस आया, दुबई पहुंचा, दुबई आ रहे थे जा रहे थे, फ्लाइट से लेने के लिए ठहरना पड़ रहा था, तो कभी 2 दिन, कभी 1 दिन, कभी 2.5 दिन, तो हम हर दफ़ा वीज़ा ले लेते थे। तो मैं ट्यूनस से वापस आया तो वहाँ एक साथी ने कहा जी यहाँ वीना मलिक ने शादी की, वीना मलिक ने औरयानी फहाशी की, वो तारीख लिखी है कि बर सगीर में किसी लड़की ने ऐसी तारीख नहीं लिखी कि बिल्कुल नंगी होकर स्क्रीन पे आ गई। मैंने कहा यार मुझे मिलाओ, आप मिलेंगे, मैंने कहा तबलीग वालों को काम ही मिलना है, हमने तो अपना सौदा बेचना है भाई। तो उसको पैगाम भेजने का उसने माजरत कर ली कि मैं नहीं मिल सकता। मैंने कहा था उसको उसके खामिद को ले आओ मेरे पास लाओ, उन्होंने कहा मैं नहीं आ सकता। मैंने कहा अच्छा चलो मैं आ जाऊँ, मुझे इजाजत है मैं आ जाऊँ, कहाँ वो आना चाहते हैं तो आ जाओ। ओके, मैं चला गया जमात के एक साथी को साथ लेकर। मैंने कहा बेटी आपको शादी मुबारक हो, अल्लाह ताला आपको अच्छी माँ बनाए, अच्छी अच्छी बीवी बनाए, मुझे बहुत खुशी हुई, आपका घर आबाद हो गया। मैं अखबारों में जब भी पढ़ता था या लोगों से आपकी बुराई सुनता था, मैं आपके लिए दुआ किया करता था और मैं कोशिश करता था कि मेरी आपकी कहीं मुलाकात हो जाए। आज आपकी मेरी मुलाकात हो गई, अल्लाह आपको मुबारक करे। ये मेरे अल्फाज थे, शायद कोई 2-4 ऊपर नीचे। तो मैंने उसकी आंखों में आंसू देखे, हम उठ के आ गए, फिर मैं चला गया जबूती। जबूती से मैं वापस आया तो दोनों मियाँ बीवी खुद मिलने आ गए, जहाँ मैं ठहर, जहाँ हमारी जमात ठहरी थी। कहने के मौला आपने मेरी जिंदगी बदल दी। मैंने कहा बेटा मैंने तो कुछ नहीं, मैंने तो तुम्हें कुछ भी नहीं कहा, कोई नसीहत, कोई जायज ना जायज, मैंने तो तुम्हें कुछ नहीं कहा। तो कहा नहीं, आपने मुझे बेटी कहा, बेटी, आप जैसे लोग मेरे जैसी को बेटी कह सकते हैं? और मुझे तो उस वक्त नहीं पता चला कि क्या असर हो रहा है, लेकिन मैंने जब उसको बेटी कहा तो ऐसे बैठे ऐसे हुई पहले, मैंने कहा शायद कोई वैसे मोमेंट है, फिर थोड़े बहुत उसकी आंखों में आंसू आ गए, बातें करते करते आंसू आ गए। फिर दूसरी मुलाकात में उसने मुझे कहा मेरे जैसी को बेटी, माँ बाप ही बेटी कहना छोड़ देते, आपने मुझे बेटी कहा।
میری زندگی بدل گئی. میں نے اپنے خاوند سے کہا تھا کہ میں فلمیں نہیں چھوڑوں گی, شادی میں کر رہی ہوں, لیکن ایک ملاقات کے بعد آج میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں, یہ دوپٹہ میرے سر پر ہے, یہ موت پہ اترے گا, یہ موت تک میرے سر پہ رہے گا, اب یہ نہیں اتر سکتا. میں جب پاکستان پہنچا تو لوگ پیچھے, آپ وینا ملک سے ملے, آپ وینا ملک سے ملے, ایسی لڑکی ایسی لڑکی. وہ ایک ٹی وی والوں نے مجھے ٹیلی فون پہ لے لیا, آپ اس سے ملے. یار میرے نبی نے گناہ سے نفرت سکھائی ہے, گناہگار سے نہیں. کیا بات, ہمیں گناہ سے نفرت ہے, گناہگار سے نہیں. ہمیں ظلم سے نفرت, مطلب بولتا ہے اچھا انسان ہے, ہمیں شراب سے نفرت ہے, شرابی سے نہیں. ہمیں فحاشی سے نفرت ہے, فحاشی کرنے والے سے نہیں. ہم تو کوشش کریں گے کہ اللہ پاک اس کو صحیح صحیح راستہ نصیب فرماتے. بتا ہے صحیح بندے نہیں بھی ہے آگے, آئی تھنک ہے پین پین بھی ہے ویڈیو آگے. میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہے بھی نام لکھ ملک. تو یہ بتا اب ہے صحیح انسان نہیں. ارے انہیں بولا نا, ارے کون بہت سارے ابھی کی تم نے دیکھی ویڈیو, ان کو دکھاؤں گا اور ویڈیو, اس میں بہت سارے ایسے غلط لوگ ہیں جن کو انہوں نے صحیح بنایا ہے. ٹھیک ہے, اب مطلب جتنے جن سے انہوں نے بولیا ہے نا, جو بھی بولیا انہوں نے رائٹ بولیا ہے نا, کہ بندے نوں بندے نال نہیں نفرت کرنی چاہیے, بندے نے کام نہ جی اگر غلط کام ہے تو اس سے نفرت کرو. بندے سے یہ ڈائلگ آئی تھنک بندے دے, ہن اپا انسان ہے, اپا تو کوئی بھی غلطی ہو سکتی ہے. یپ سیریسلی, تو جب بھی اگر آپ کو کوئی غلط لگے بندہ تو اس کے اس سے نفرت نہ کریں, اس کے کام سے کریں تو سدھارنے کی کوشش کریں اس کو, اف پاسبل کوشش کرو بھی یہاں اگے تو غلط کام نہ کرے, ہے نا, جو بھی انہیں کر لیا چلو ٹھیک ہے, بٹ اگے تے نہ ہے نا ہوے تے غلط. تو یار اس لیے بول رہا ہوں اگر کسی کو اسلام کے بارے میں جاننا ہے یا پھر مطلب پوری زندگی میں کوئی غلط راستہ کر رہا ہے, ویڈیو دیکھو نا, مولانا تاجر صاحب چامل سر کی ویڈیوز دیکھنا شروع کرو تو مائٹ بھی آپ کی زندگی میں تھوڑے بہت چینج آ جائیں. ٹھیک ہے, اگر آپ لائک نہیں دیکھنا چاہتے ان کی ویڈیو تو اور بھی ہیں, لائک کون راجہ ثاقب سر ہیں ان کی ویڈیو دیکھ لیں, وہ بھی اچھی ویڈیو بناتے ہیں, یا پھر ذاکر نائک ہے, آئی تھنک ذاکر نائک ہے. اگر آپ دوسرے ریلیجن میں دیکھنا چاہتے ہیں تو ہندو اور سکھ دھرم میں بہت سارے ایسے ہیں پریچرز تو اچھی باتیں بتاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر جیسے اگر آپ کو کوئی دھرم سے فرق نہیں پڑتا تو میں بیسٹ ریکمنڈ تو ان کی کروں گا. ٹھیک ہے, کہ میں خود ان کی ویڈیو دیکھتا ہوں, میرے فیملی والے بھی دیکھتے ہیں, وہ خود بولتے ہیں کیا صحیح مطلب ایک مطلب اچھے انسان مل گئے جس کی ویڈیو دیکھنے گھر پہ دیکھتے ہیں ہمارے آلموسٹ. ٹھیک ہے, تو بہت زیادہ پاپولر انڈیا میں بھی مولانا تاجر جمیل سر. ٹھیک ہے, تو یار اگر آپ چاہتے ہیں ہمارے اور ویڈیو دیکھیں مولانا تاجر جمیل سر کی تو ہمیں پکا کمنٹ سیکشن میں ان کے لنک دیں, یا پھر ہمیں میل ای میل کر سکتے ہو, کیونکہ ہمیں کہ ان کی جو ویڈیوز ملتی ہیں تو آدھی کٹی کٹی ملتی ہیں. یہ بیان تھا بالکل اچھا تھا. ٹھیک ہے, پورا شارٹ اینڈ سویٹ تھا, اسٹوری پوری پروف کے ساتھ تھی وہ. ٹھیک ہے, تو گائز اسے ویڈیو ختم کریں گے, ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک سبسکرائب پلیز کرنا نہ بھولیں. لو یو گائز, پیس.